अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज हम पढ़ने जा रहे हैं माजी मुतलक की 4 किस्में। क्या है ये 4 किस्में? पिछले सबक में हम पढ़ चुके हैं माजी मुतलक के बारे में, लेकिन यहाँ हम 4 किस्मों के बारे में पढ़ेंगे। वहाँ सिर्फ माजी मुतलक की तारीफ पढ़ी थी और माजी मुतलक किस तरह बनाने का जो कायदा था वो पढ़ा था, लेकिन यहाँ 4 चीज़ें हैं। एक तो अफर्मेटिव है, नेगेटिव, इंटरोगेटिव और इंटरोगेटिव नेगेटिव सेंटेंस कैसे बनाया जाता है। अब इसमें अफर्मेटिव क्या होता है, ये इसे कहते हैं मुस्बित जुमले जो होते हैं। नेगेटिव होता है मनफी, इंटरोगेटिव होता है इस्तिफामिया, और इंटरोगेटिव नेगेटिव होता है इस्तिफामिया मनफी। तो ये 4 चीज़ें आज हम इस टॉपिक में पढ़ेंगे। आप सबको बता चुके हैं कि अफर्मेटिव जो होता है इसके बनाने का जो कायदा है वो माजी मुतलक का सीगा वाहिद गायब होता है। माजी मुतलक का सीगा वाहिद गायब प्लस फ़ाइल प्लस मफ़ऊल और आगे फिर बिन माजी प्लस शिनासी हम इस्तेमाल करते हैं। जैसे कि मिसाल है कि मन आगरे रफ्तम, मन आगरे रफ्तम कि मैं आगरा गया था। ओ गिजा खुर्द, उसने खाना खाया। कि ये सिंपल सेंटेंस होते हैं, जैसे कि मैं किताब खानदम कि मैंने किताब पढ़ी। ओ बे मदरसे रफ्त, वो स्कूल गया। अकबर अज दहली आमद कि अकबर दहली से आया। ओ ये किताब खरीद कि उसने एक किताब खरीदी। तो ये कुछ सेंटेंसेस थे, सिंपल सेंटेंस जो माजी मुतलक का एफर्मेटिव सेंटेंसेस या मुस्बित जुमले जो होते हैं वो इस तरह बनाए जाते हैं। इसके बाद आपका जो आता है वो है मनफी, यानी माजी मुतलक या माजी सादा मनफी। वो हम सेंटेंस कैसे बनाते हैं, तो इसमें क्या होता है, यानी फ़ेल माजी के शुरू में नून लगा देते हैं, नून लगाते हैं। बनाने का कायदा हम पढ़ चुके हैं। जैसे कि मिसाल है कि मैं किताब न खानदम कि मैंने किताब नहीं पढ़ी। इसी तरह है ओ बे बाजार ने रफ्त कि वो बाजार नहीं गया। माँ गिजा न खुर्दीम, माँ गिजा न खुर्दीम कि हमने खाना नहीं खाया। मन आगरा ने रफ्तम कि मैं आगरा नहीं गया। इसी तरह मन ने गुफ्तम कि मैंने नहीं कहा। तो ये थे मनफी जुमले कि इस तरह मनफी जुमले बनाए जाते हैं। जैसे अली नामे न नविश्त कि अली ने खत नहीं लिखा। अब आगे है इस्तिफामिया, यानी सवालिया जुमला, जिसके आखिर में हम सवालिया ये निशान लगाते हैं, वो हम कैसे बनाएं। और इसके बनाने का जो कायदा है
اور اس میں کیا کرتے ہیں ہم آیا کا استعمال کرتے ہیں جو سینٹینس ہے اس سے پہلے، جیسے آیا تو کتاب خواندی، کیا تم نے کتاب پڑھی. اسی طرح آئے گا آیا شما نے رفتید، کیا تم نہیں گئے. آیا علی نامے نوشت، تو کیا آئے گا کیا علی نے خط لکھا. آیا حامد بدہلی رفت، تو اس کا میننگ کیا ہے کہ کیا حامد دہلی گیا. اور وہاں ہم نے جملہ لکھا تھا کہ او از دہلی آمد، وہ دہلی سے آیا، یعنی از کا جو استعمال ہوتا ہے وہ سے، اور بے کا استعمال یعنی کو. تو یہ تھے استفہامیہ جملے کہ آیا کا استعمال ہم کرتے ہیں فارسی میں سوال پوچھنے کے لیے. اور اس کے بعد آتا ہے استفہامیہ منفی جو ہوتا ہے، یعنی ایسے جملے جو نہیں کے معنی میں آتے ہوں. استفہامیہ منفی، تو اس میں کیا ہوتا ہے سوال پلس نفی کا استعمال کرتے ہیں ہم، یعنی فعل کے ساتھ ہم نہ کا استعمال کرتے ہیں. جیسے آیا تو کتاب نے خواندی، کیا تم نے کتاب نہیں پڑھی. اسی طرح آیا او بے مدرسے نے رفت، کیا وہ مدرسے نہیں گیا. اس کے بعد آتا ہے کہ آیا ما غذا نے خوردیم، کیا ہم نے کھانا نہیں کھایا. اسی طرح ایک سینٹینس ہے شما چرا نے رفتید، کہ تم کیوں نہیں گئے. تو یہ بھی کوشچن ہے. تو یہ چار طرح سے ہم نے ماضی مطلق کو پڑھا ہے، جس میں استفہامیہ، یہ مثبت منفی استفہامیہ اور استفہامیہ منفی کو آج ہم نے پڑھا ہے. امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ سب کو پسند آ گیا ہو. ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، اور کمنٹ میں بتائیں کہ اگلا ٹاپک کون سا آپ پڑھنا چاہتے ہیں. ملتے ہیں اگلے سبق میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، با خدا باشی.